बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम मेरे प्यारे दोस्तों। तो आज हमारी प्रॉफिट सीरीज का छठा दिन है और आज के हमारे नबी हजरत सालेह अलैहिस्सलाम हैं। हजरत सालेह अलैहिस्सलाम अल्लाह सुब्हानहू तआला के भेजे हुए अंबिया अलैहिस्सलाम में से एक नबी हैं। अल्लाह ताला ने आप अलैहिस्सलाम का जिक्र खैर कुरान मजीद में 8 मकामात पर फरमाया है। आप अलैहिस्सलाम को अल्लाह ताला ने कौम समूद आदम सानी की तरफ से नबी बनाकर भेजा। कौम समूद अरब कबाइल में से एक मशहूर कबीले का नाम है। ये लोग समूद बिन आमिर बिन अर्म बिन नूह अलैहिस्सलाम की औलाद में से थे। ये कबीला हिजाज और शाम के दरमियान के इलाका हिजर में रिहाइश पजीर था, जिसे मदाइन स्वालिह भी कहा जाता है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम 9 हिजरी में गज़वा तबूक के लिए जाते हुए कौम समूद की हलाक शुदा बस्तियों के पास से गुजरे थे और वहाँ से तेजी से गुजरने और कुएं का पानी ना पीने का हुक्म दिया था। हजरत सालेह अलैहिस्सलाम की बात और वाज़े नसीहत। कौम आद की हिलाकत के बाद कौम समूद आदम सानी को अल्लाह ताला ने जमीन में इनका जानशीन बनाया। अल्लाह ताला ने इन लोगों को इतनी ताकत दी थी कि वो पहाड़ों को तराश तराश कर अपने घर बनाया करते थे। ये लोग भी कौम आद की तरह बुत परस्ती में मुब्तला थे। इन्होंने कौम आद के वाक़ियात जानने के बावजूद इनसे इबरत हासिल न की। हजरत सालेह अलैहिस्सलाम इसी कौम के एक शरीफ खानदान से थे, जिन्हें अल्लाह ताला ने कौम की हिदायत के लिए नबी बनाकर भेजा। हजरत सालेह अलैहिस्सलाम ने अपनी कौम को पहले अंबिया अलैहिस्सलाम की तरह बुतों की पूजा छोड़कर सिर्फ एक अल्लाह की इबादत करने की तलकीन की और नाफरमानी की सूरत में अल्लाह ताला के अजाब से डराया। कुछ लोग तो ईमान ले आए, लेकिन अक्सर ने हजरत सालेह अलैहिस्सलाम की बात मानने से इनकार कर दिया। हजरत सालेह अलैहिस्सलाम की तबलीग पर कौम का रद्दे अमल। हजरत सालेह अलैहिस्सलाम ने अपनी कौम को बड़े अच्छे अंदाज में ये समझाने की कोशिश की कि जिन बुतों की तुम इबादत कर रहे हो वो तुम्हारे किसी काम भी नहीं आ सकते, लिहाजा इन्हें छोड़कर तुम सिर्फ एक अल्लाह की इबादत करो जो तुम्हारा हकीकी माबूद है। हजरत सालेह अलैहिस्सलाम की इस बाज़े नसीहत को कबूल करने के बजाय कौम ने हजरत सालेह अलैहिस्सलाम पर मुख्तलिफ इल्ज़ामात आयद करते हुए आप अलैहिस्सलाम को झुटलाया और कहने लगे, ए सालेह, तुम पर तो जादू कर दिया गया है जिसकी वजह से तुम्हारी अकल काम नहीं कर रही, इसलिए तुम बेकी बेकी बातें कर रहे हो। तुम भी हमारे ही जैसे इंसान हो और दावा ये कर रहे हो कि अल्लाह ने तुम्हें हमारे लिए रसूल बनाकर भेजा है। हजरत सालेह अलैहिस्सलाम की कौम समूद की बदशगुनी। हजरत सालेह अलैहिस्सलाम की कौम ने इनको वाज़े नसीहत को कबूल करने के बजाय आप अलैहिस्सलाम और मोमिनों को मनहूस समझना शुरू कर दिया और कहने लगे, जब से आपने हमें दावत तौहीद पेश करना शुरू की है तब से हम मसाइब का शिकार हो गए हैं। फरमान इलाही है। इन्होंने कौम समूद ने कहा, ए सालेह अलैहिस्सलाम, हम तुम्हें और तुम्हारे साथियों को मनहूस समझते हैं। सालेह अलैहिस्सलाम ने कहा, तुम्हारी नहूसत तो तुम पर अजाब की सूरत में अल्लाह की तरफ से है, इसका सबब तुम्हारा कुफर है, तुम लोग तो आजमाए जा रहे हो। कौम समूद का हजरत सालेह अलैहिस्सलाम से मौजज़े का मुतालबा। हजरत सालेह अलैहिस्सलाम ने जब कौम को दावत तौहीद पेश की तो कौम ने इसे मानने से इनकार कर दिया और कहने लगे कि अगर तुम वाकई अल्लाह के नबी हो तो अल्लाह ताला से कहो कि बतौर निशानी मौजज़ा नामी बस्ती की चट्टान में से 10 माह की हामला ऊँटनी निकाले और बाहर निकलते ही वो ऊँटनी बच्चा जने। आप अलैहिस्सलाम ने कौम से पुख्ता ईमान लाने का अहद पैमान लेने के बाद खड़े होकर नमाज पढ़कर अल्लाह ताला से दुआ मांगी कि वो इन लोगों के मुतालबे को पूरा फरमाते हुए पहाड़ से ऊँटनी निकाल दे। चनांचे अल्लाह ताला ने हजरत सालेह अलैहिस्सलाम की दुआ कबूल फरमा ली। पहाड़ की एक चट्टान फटी और इसमें से एक बहुत बड़ी हामला ऊँटनी निकल आई, जिसने बाहर निकलकर कौम के सामने बच्चे को जन्म दिया। जब कौम समूद ने अपनी आंखों से मौजज़ा जाहिर होते देख लिया तो इन्हें आप अलैहिस्सलाम की अजमत का एहसास हुआ और वो मरऊब हो गए, क्योंकि ऊँटनी का पहाड़ से निकलना अल्लाह ताला की कुदरत की वाज़े निशानी है और आप अलैहिस्सलाम की नबूवत का एक नाकाबिल तरदीद सबूत था। इस मौजज़े को देखकर आप अलैहिस्सलाम की कौम में से कुछ लोग ईमान ले आए, लेकिन अक्सर कुफ्र शिर्क और हट धेरी पर अड़े रहते थे। हजरत सालेह अलैहिस्सलाम ने अपनी कौम से फरमाया कि अल्लाह ताला ने तुम्हारे मुतालबे पर बतौर मौजज़ा ऊँटनी भेज दी है, लिहाजा तुम इसे मत छेड़ना। ये अल्लाह की जमीन में से जहाँ चाहे वहाँ जाए, खाए पिए घूमे फिरे, तुम इसे मत छेड़ना। कोई भी आदमी से तकलीफ ना पहुँचाए, वरना तुम पर बहुत जल्द अल्लाह ताला का अजाब आ जाएगा। वो ऊँटनी इनमें मौजूद रही, वो जहाँ चाहती चरती, जब कुएं पर पानी पीने के लिए आती तो सारा पानी पी लेती, जिस पर लोगों को एतराज हुआ। आप अलैहिस्सलाम ने फरमाया, एक दिन पानी पीने की बारी तुम अपने लिए मुकर्रर कर लो और एक दिन इस ऊँटनी के लिए। कुछ अरसा तक ये मामला यूं ही चलता रहा। हजरत सालेह अलैहिस्सलाम के मौजज़े की बेहुरमती। हजरत सालेह अलैहिस्सलाम
کو بطور معجزہ ملنے والی اونٹنی کی خاصیت یہ تھی کہ جیسے ہی وہ پانی پیتی فوراً اس کے تھن دودھ سے بھر جاتے تھے اور اتنا زیادہ دودھ ہوتا تھا کہ اس کا دودھ نکالنے سے لوگوں کے برتن دودھ سے بھر جاتے تھے۔ قوم کے جانور اس اونٹنی سے ڈرتے تھے، اس لیے اونٹنی قوم کے جانوروں سے الگ رہتی تھی۔ حضرت صالح علیہ السلام نے اونٹنی کے بارے میں اپنی قوم کو سمجھا دیا تھا کہ اسے کوئی بھی تکلیف نہ پہنچائے ورنہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے تمہیں عذاب گھیر لے گا، لیکن آپ علیہ السلام کی قوم نے آپ علیہ السلام کی بات کو اہمیت نہ دی اور جمع ہو کر یہ طے کیا اس اونٹنی کو قتل کر دیں تاکہ سارا پانی ہمیں مل جائے۔ امام ابن جریر رحمۃ اللہ اور دیگر مفسرین سے ذکر ہے کہ قوم سمود میں 2 عورتیں ایسی تھی جنہیں حضرت صالح علیہ السلام سے سخت نفرت تھی۔ ان میں سے ایک بہت مالدار اور اعلیٰ خاندان کی عورت تھی جس کا نام صدوق بنت محیہ تھا۔ اس نے قبیلے اسلم کے ایک آدمی سے نکاح کیا، پھر اس سے طلاق لے کر اپنے چچا زاد کزن سے کہا کہ اگر تم صالح علیہ السلام کی اونٹنی کو قتل کر دو تو میں تم سے شادی کر لوں گی۔ دوسری عورت کا نام انیزہ بنت غنیم بنت معجلی تھا۔ یہ ایک مالدار آدمی دواب بن عمرو کی بیوی تھی۔ ان دونوں عورتوں کے پاس کافی تعداد میں جانور تھے اور ان کے جانور حضرت صالح علیہ السلام کی اونٹنی سے بہت ڈرتے تھے۔ انیزہ نامی عورت نے قدار بن سعد بدماش آدمی سے کہا کہ میری 4 بیٹیاں ہیں، اگر تم صالح علیہ السلام کی اونٹنی کو قتل کر دو تو میری جس بیٹی سے چاہو گے میں تمہاری شادی کر دوں گی۔ یہ دونوں نوجوان اونٹنی کو قتل کرنے کے لیے تیار ہو گئے اور قوم کے مزید افراد کو بھی اپنے ساتھ شامل ہونے کی دعوت دی۔ اس طرح قوم کے 7 مزید بدماش ان کے ساتھ مل گئے۔ ان 9 افراد نے مل کر قبیلے کے باقی افراد کی بھی حمایت حاصل کر لی اور اونٹنی کو قتل کرنے کے لیے گھات لگا کر بیٹھ گئے۔ جب اونٹنی کنویں سے پانی پی کر واپس آئی تو مزدہ نے اس پر تیر چلا دیا جو اونٹنی کے پنڈلی کی ہڈی میں پیوست ہو گیا۔ انیزہ اور اس کی بیٹیاں قدار کی حوصلہ افزائی کے لیے آگے بڑھی اور اسے خوب جوش دلایا۔ قدار نے اونٹنی پر تلوار سے وار کیا اور اس کی پونچھیں کاٹ، اس سے وہ زمین پر گر پڑی اور زور سے آواز نکالی۔ اونٹنی کا بچہ دوڑ کر قریبی پہاڑی پر چڑھ گیا، 3 مرتبہ بلبلایا۔ آخرکار قدار نے اونٹنی کے گلے میں نیزہ مار کر اسے قتل کر دیا۔ وہ اونٹنی کے بچے کے پیچھے بھاگے لیکن پہاڑ شق ہوا اور بچہ پہاڑ کے اندر چلا گیا۔ حضرت صالح علیہ السلام کو جب اونٹنی کے مرنے کی اطلاع ملی تو آپ علیہ السلام فوراً تشریف لائے اور اونٹنی کے مردہ حالت میں دیکھ کر رو دیے۔ حضرت صالح علیہ السلام کو قتل کرنے کی سازش۔ حضرت صالح علیہ السلام نے اونٹنی کو مردہ حالت میں دیکھ کر اپنی قوم سے مخاطب ہو کر کہا، اب تمہیں 3 دن کی مہلت ہے، تم اپنے انجام کا انتظار کرو۔ کل تمہارے چہرے زرد، پرسوں سرخ اور تیسرے دن کالے ہو جائیں گے، اس کے بعد چوتھے دن عذاب الہی آ جائے گا۔ حضرت صالح علیہ السلام کی پیشین گوئی کے مطابق دوسرے ہی دن سے عذاب الہی کی علامتیں ظاہر ہونے لگی۔ لوگوں کو اپنے بارے میں فکر ہونے لگی۔ انہوں نے حضرت صالح علیہ السلام سے عذاب کو ٹالنے کی صورت دریافت کی اور اونٹنی کے بچے کو بھی تلاش کیا مگر وہ نہ ملا۔ آخر کار انہوں نے حضرت صالح علیہ السلام کو شہید کرنے کا منصوبہ بنایا، لیکن حضرت صالح علیہ السلام کو اللہ تعالیٰ نے ان کی قوم کے برے ارادے سے آگاہ کر دیا تھا اور آپ علیہ السلام رات ہی رات میں وہاں سے نکل گئے۔ قوم سمود پر اللہ تعالیٰ کا عذاب۔ جب قوم سمود نے حضرت صالح علیہ السلام کو ملنے والے معجزات کی ناقدری کی اور اونٹنی کو ہلاک کر دیا تو اللہ تعالیٰ نے حضرت صالح علیہ السلام کی پیشن گوئی کے مطابق قوم سمود پر اپنا عذاب نازل فرمایا۔ انہوں نے اونٹنی کو بدھ کے دن قتل کیا تھا، وہ جمعرات، جمعہ اور ہفتے کے دن زندہ رہے۔ اتوار کے دن صبح کے وقت اللہ تعالیٰ نے ان پر آسمان کی طرف سے ہیبت ناک چیخیں مسلط کر دی، زمین میں زلزلے برپا کیے جس سے تمام کافر کے جسموں پر کپکپی طاری ہو گئی۔ وہ اپنے گھروں میں جیسے بیٹھے تھے ویسے ہی بیٹھے بیٹھے بے جان جسموں میں تبدیل ہو گئے۔ صرف وہ لوگ زندہ بچے جو حضرت صالح علیہ السلام کی تعلیمات کے مطابق اللہ تعالیٰ پر ایمان لے آئے تھے۔ حضرت صالح علیہ السلام کا اظہار افسوس۔ حضرت صالح علیہ السلام نے اپنی قوم کی تباہی و بربادی پر نہایت غم و حسرت کا اظہار فرمایا۔ فرمان الہی ہے، اس وقت وہ صالح علیہ السلام ان کو اپنی قوم سے
منہ موڑ کر چلے اور کہا کہ اے میری قوم، میں نے تو تم کو اپنے پروردگار کا حکم پہنچا دیا تھا اور میں نے تمہیں نصیحت بھی کی تھی، لیکن تم لوگ نصیحت کرنے والوں کو پسند ہی نہیں کرتے۔ قوم کی ہلاکت کے بعد حضرت صالح علیہ السلام حجر علاقے میں آئے اور ایمان لانے والے 4000 افراد کو لے کر فلسطین تشریف لے گئے اور اپنی وفات تک وہیں مقیم رہے۔ تو دوستوں، کیسا لگا آج کا ہمارا یہ قصہ آپ کو؟ اگر میرا قصہ پسند آیا ہو تو ویڈیو کو شیئر، چینل کو سبسکرائب، لائک کرنا نہ بھولیے گا کہ اپنا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔